بہرام علی بھٹو کا افسانچہ سنتے ہیں۔ عنوان ہے تازہ خون۔ بارش اور طوفان والی اندھیری رات میں وہ درد بھری کراہٹ ماحول کو خوفزدہ کر رہی تھی۔ اچانک ایک طرف زور سے بجلی چمکی تو میری نظر اس سفید چادر اوڑھے ہوئے باری شخص پر پڑی۔ میں نے ان سے کراہنے کی وجہ پوچھی تو انہوں نے چادر ہٹا کر اپنا بازو آگے کر دیا۔ بجلی ایک بار پھر چمکی اور مجھے بزرگ کا کٹا ہوا ہاتھ نظر آ گیا، جس سے تازہ تازہ خون ٹپک رہا تھا۔ بزرگ کی روندھی آواز میرے کانوں سے ٹکرائی۔ مجھے دکھ اس بات کا ہے کہ یہ گھاؤ میرے اپنوں نے دیے۔ صبح آنکھ کھلی تو رات والا خواب مجھے پریشان کر گیا۔ جب میری نظر سامنے کیلنڈر پر پڑی تو میں چونک اٹھا۔ 16 دسمبر کی تاریخ چمچما رہی تھی۔ محمد عثمان جامعی کا افسانچہ بے شناخت۔ باپ ڈھاکہ کے کیمپ میں رہ گیا اور بیٹا کسی طرح کراچی پہنچ گیا۔ 30 سال ہو گئے تمہیں باپ سے بچھڑے، کبھی خیال نہیں آیا کہ بنگلہ دیش جا کر باپ سے مل لو؟ پاسپورٹ کے بغیر کیسے جائیں بھیا؟ اس نے درد بھری آنکھیں اٹھا کر جواب دیا۔ تو پاسپورٹ بنوا لو۔ شناختی کارڈ تو بن نہیں پا رہا اور بات کرتے ہیں۔ اس بار جواب تلخی میں گھلا تھا۔ وہ تو ابا سے کوئی رابطہ نہیں، اب کہیں جا کر رابطہ ہوا ہے۔ وہ پان والا بنگالی عبدالرحیم ہے نا، جو 10 سال پہلے بنگلہ دیش سے آیا تھا، اسے پاسپورٹ مل گیا ہے۔ پچھلے مہینے وہ بنگلہ دیش گیا تھا تو ہم نے ابا کو خط بھیج دیا تھا، وہ واپسی پر ان کا جواب دے آیا۔ اگر آپ نے اب تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہ سرخ بٹن دبا دیں اور ہاں، گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں گے، ساتھ میں آل پر کلک بھی کر دیں گے۔ ان میں حق کا افسانچہ سنتے ہیں۔ عنوان ہے جھوٹی شان۔ وہ 3 اسٹار ہوٹل سے نکلا ہی تھا کہ باہر کھڑی ایک بھکاری نے اپنا گندا ہاتھ اس کے سامنے پھیلا دیا۔ اس نے حقارت بھری نگاہ اس پر ڈالی اور 10 کا ایک نوٹ تھما دیا چوکیدار کو۔ اب میں اپنا ہی ایک افسانچہ سناتا ہوں۔ عنوان ہے انکروچمنٹ پرسن۔ لینڈ مافیا کے خلاف آواز اٹھنے لگی تھی، اخبارات اداریہ لکھ رہے تھے، ٹی وی چینل پر ٹاک شو ہو رہے تھے، حکومت گھبرائی ہوئی تھی، عوام احمق سہی مگر کچھ تو بولے گی، اس لیے حکم ہوا تحقیق کرو۔ ایک کمیٹی بنی، صدیقی صاحب کو اس کا سربراہ مقرر کیا گیا۔ 10 رکنی کمیٹی نے پورے شہر کا سروے کرنے کے بعد رپورٹ افسر اعلیٰ کے پاس
भेज दी। सर, मैंने रिपोर्ट मुरतब कर दी है, ये देखें। सिफारिश करी कि इंक्रोचमेंट करने वाले के खिलाफ कार्रवाई की जाए। सबसे बड़े इंक्रोचमेंट करने वाले का हम कुछ नहीं बिगाड़ सकते। आप खुद रिपोर्ट देख लें। अफसर आला ने रिपोर्ट देखी, लिखा था 27,000 पथारेदारों ने 32,000 गज जमीन पर कब्जा करके ठेले, केबिन, छोटी दुकानें बना रखी हैं। 8,000 लोगों ने मकान 60-60 गज पर बनाए हैं। सिर्फ एक नाम ऐसा है जिस पर इल्जाम है कि 7 लाख गज जमीन पर उसके नाम पर कब्जा हुआ है। पार्क और फुटपाथ, रफाई प्लाट, इन सब पर उसी के नाम से कब्जा किया गया है। नाम नहीं लिखा, इसे फौरन गिरफ्तार करो, जरूरत पड़े तो फोर्स ले जाओ। सर, उसे हम गिरफ्तार नहीं कर सकते, ये नामुमकिन बात है। क्यों? क्या वो बहुत बड़ा गुंडा है? कौन है? ये नाम क्या है? उसे गिरफ्तार करो, जमीन वागुजार करो। अल्लाह कसम, मैं सच कहता हूं, जिस नाम से सबसे ज्यादा इंक्रोचमेंट हुई है उसे हम अल्लाह ताला कहते हैं। सारी मस्जिदें वगैरह उसी के नाम पर सरकारी जमीनों पर बनाई गई है। अफसर खामोश रह गया कि वो भी एक गस्बी जमीन पर बनी मस्जिद में साल में एक बार ही सही मगर ईद की नमाज पढ़ लेता था। नई नस्ल का आईटी मैं बच्चों को पढ़ा रहा था। ये पाकिस्तान एक मौजूदा से कम है। हमारा अपना अंग्रेज देने पर आमादा थी और न हिंदू बनी। ये तो मुसलमानों के इत्तेहाद का कमाल था और हमारी रहबरों की कोशिश कि हमारा हक हमें मिल गया। मोर्चे की तरह नक्शे पर एक नया मुल्क उभर आया। जो भी देखता वो हैरान रह जाता कि ये कैसा मुल्क है। एक हिस्से से दूसरे हिस्से के दरमियान 2,208 किलोमीटर का फासला और दरमियान में हमारा वही दुश्मन जो हमारा हक देने पर राजी न था। उस दुश्मन ने हमारा हिस्सा न देने की कसम खाई। यही नहीं, अभी हम आजादी का जश्न मना भी न पाए थे कि उस दुश्मन ने हमारे पाकिस्तान में शामिल एक पूरी रियासत जूनागढ़ पर कब्जा कर। अभी हम उस रकम पर मरहम भी रख न पाए थे कि उसने कश्मीर हत्या किया। वो रकम अभी मुस्लिम नहीं हुआ था कि उसने रियासत दक्कन पर फौज कशी करके कब्जा कर दिया। किस रकम पर बात करो, हर लफ्ज एक नई चीज है। मेरी आंखों में आंसू आ गए थे कि मुझे याद आया, हाँ, फिर पूरे 24 साल बाद एक और जख्म हमें आधा कर गया। नक्शे पर मुद्रा सा दिखने वाला मुल्क
यकदम आधा हो गया, सुकूत ढाका हो गया और इसके पीछे भी वही एक टूट, लेकिन हम फिर भी होश में नहीं आए। अभी अभी खबर आई है कि कश्मीर के मुसलमानों पर जुर्म अजीब आया जा रहा है। तभी क्लास में बैठे बच्चों में से एक ने पूछा, सर आपने तो ये बताया ही नहीं कि ढाका इंडिया के किस सूबे में था। Hey, hey.